ढाई सूबों का क़याम, पाकिस्तान की बदलती सूरत हाल, अल्ताफ़ हुसैन से मुज़ाकरात और पीपल्स पार्टी के लिए नया इम्तिहान। इन तमाम मौज़ूआत का हम आज जायज़ा लेंगे और इन इत्तलात पर आज बात करेंगे। आपसे गुजारिश है कि चैनल को हमारे लाइक करके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट बॉक्स में राय अपनी ज़रूर दीजिएगा कि आपको प्रोग्राम कैसा लगा। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अली बब्बर की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम तमाम फैमिली मेम्बरान को। जब से नए सूबों के क़याम की बात सामने आई है, उस वक्त से दो तीन चीज़ें और नई सामने आ रही हैं। आपके सामने सारी सूरत हाल है, आपने नोट की होगी। एक तो जो एमक्यूएम पाकिस्तान के मरकज़ पे जो वाक़या हुआ था अगस्त के अवाइल में ही, उसको कहा जा रहा है कि ये प्लांटेड था और ये चेक करने की कोशिश की गई थी कि किसके साथ कितने कारकुनान है, आवाम का रद्द-ए-अमल क्या है और पीपल्स पार्टी का यानी कि जो सिंध हुकूमत है उसका रिएक्शन क्या होगा एमक्यूएम के हवाले से। क्योंकि बड़े फ़ैसले लेते वक्त बहुत सारे उसके खदोखाल देखे जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं। वो सब चीज़ें देखी गई। अंदर वाला सारा मामला जो है पहले से तयशुदा था, बाहर वाला कुछ एक्स्ट्रा हो गया जिसकी वजह से बात बिगड़ गई। अब आप सोच रहे होंगे मैं अल्ताफ़ हुसैन साहब से मुज़ाकरात की बात कर रहा था और फिर यहाँ आ गया। ये सारी चीज़ें एक दूसरे से लिंक करती हैं। पीपल्स पार्टी के लिए मुश्किलात यकीनी तौर पर बढ़ती जा रही हैं। ऐसा लग रहा है कि उनके गिर्द जो घेरा था, जो एक दायरा होता है, वो तंग होता हुआ दिखाई दे रहा है और उनकी सिंध हुकूमत के लिए भी मुश्किलात बढ़ रही हैं। और उसके साथ साथ उनकी जहाँ पर हुकूमतें हैं सिंध के अलावा, क्योंकि हम अमूमन सिंध हुकूमत से ही तशबीह देते हैं पीपल्स पार्टी के इक़्तिदार को, यानी कि गिलगित बल्किस्तान में उनका चीफ मिनिस्टर है, उसके लिए भी कोई अच्छे मामलात नहीं हैं और उसको उस तरह खुल के काम करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। इसी तरह बलूचिस्तान में जो बुगटी साहब हैं, उनको भी बिल्कुल बेइख्तियार रखा हुआ है और उनको भी काम नहीं करने दिया जा रहा। अब अगर हम बात करें कश्मीर की, आज़ाद कश्मीर की, तो वहाँ जो पीपल्स पार्टी के अफसरान ब्यूरोक्रेसी में लगाए गए थे, उनको सबको दोबारा से हटाया जा रहा है और उथल पुथल करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। तकरीबन बहुत ज़्यादा अच्छी सूरत हाल पंजाब की भी नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल आपके सामने पहले ही थी। बाकी रह जाता है सिंध और इस्लामाबाद। ये दो हिस्से ऐसे हैं कि जहाँ पर अभी कोई बड़ी मैसिव चेंज नज़र नहीं आ रहा। ये तो एक पीपल्स पार्टी के हवाले से गुफ्तगू थी। नए सूबों के क़याम के हवाले से ज़ाहिर है ये एक लेंथी प्रोसेस होता है, बड़ा जो है तवील प्रोसेस होता है। सबसे पहले मैं आपको इसका आइनी तरीका समझा देता हूँ, फिर अल्ताफ़ हुसैन वाली बात पर भी हम आ जाते हैं। देखें, अगर हम जो अभी इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशन में दर्ज है, जो कानून के हिसाब से अगर बनता है, बाकी तो पाकिस्तान है, सब कुछ हो सकता है, वो तो एक अलग चीज़ है, लेकिन हम एक जमहूरियत पसंद इंसान की हैसियत से जो है उसका जायज़ा लेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं। अच्छा, हर सूबे में यही तरीक़ेकार लागू होगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अगर सिंध से, मिसाल के तौर पर, तो सिंध की जो असम्बली है उसमें से 2/3 मेजॉरिटी से उसकी मंजूरी हो, यानी कि सिंपल मेजॉरिटी होती है वज़ीर आला मुंतखब करने के लिए, उससे बहुत ज़्यादा और मज़ीद मेजॉरिटी चाहिए जो ये कहे कि फ़लाने हिस्से को अलग सूबे का दर्जा दिया जाए, उसका ये नाम रखा जाए। मिसाल के तौर पर कराची या हैदराबाद या लाड़काना कोई भी हो सकता है। सिंध असम्बली ये 2/3 मेजॉरिटी इसकी है, यानी कि 75% से ज़ायद अरकान इस चीज़ के लिए कहें। उसके बाद 67% से ज़ायद अरकान। तो उसके बाद जो है फिर इस पर बहस होगी। हर एक एमपी जितने भी सिंध असम्बली के मेंबर हैं वो अपना इजहार करेंगे, अपनी राय देंगे, अपनी तजावीज़ देंगे कि इसकी बाउंड्री यहाँ से नहीं यहाँ तक हो। जैसे हुकूमती बिल आए या प्राइवेट बिल आए, इसका इलाका यहाँ तक नहीं यहाँ तक होना चाहिए, इसका नाम ये नहीं ये होना चाहिए, उस नाम की स्पेलिंग ये नहीं ये होनी चाहिए, उर्दू में उस नाम को इस तरह होना चाहिए, सिंधी में इस तरह होना चाहिए, इंग्लिश में इस तरह बनना चाहिए, स्पेलिंग ये होनी चाहिए, उसका न जो है यूँ होना चाहिए यूँ होना चाहिए। ये एक तवील हर मेंबर जो है फ़िलहाल जैसे 168 का ऐवान है सिंध असम्बली का, तो ये सारे के सारे अपनी इनपुट देंगे। उसके बाद मंजूरी होगी, अगर मंजूरी हो जाती है तो उसके बाद नेशनल असम्बली में जाएगा, कौमी असम्बली में, वहाँ भी इसी तरह सिलसिला शुरू होगा। फिर वो अपनी राय देंगे, अपनी तजावीज़ देंगे, वहाँ भी 2/3 मेजॉरिटी जो आइन में तरमीम जितनी चाहिए होती है उतनी तरमीम, यानी वज़ीर आज़म बनाने से बहुत ज़्यादा
پھر وہ سلسلہ ہوتا ہے، اور یہ ابھی میں قانونی بات کر رہا ہوں، روڈوں پہ کیا ہو رہا ہوگا اس دوران، گلی محلوں میں، سوشل میڈیا پر، مین اسٹریم میڈیا پر، عدالتوں میں کیا ہو رہا ہوگا، وہ ایک الگ ٹاپک ہے، اس میں بھی نہیں جا رہا کہ کون کیا کر رہا ہوگا کس کے ساتھ۔ پھر نیشنل اسمبلی میں اسی طرح چلے گا، پھر وہاں سے اگر منظور ہو جاتی ہے 2/3 میجارٹی کے بعد، تو یہ آئین میں دراصل بڑا پیچیدہ کر کے رکھا گیا تھا یہ والی شک، تو اس کے بعد پھر سینٹ میں جائے گا، سینٹ میں بھی پھر 2/3 میجارٹی چاہیے، یعنی کہ یہ صدر یا وزیر اعظم بنانے سے بہت زیادہ میں جو ہے ممبران کی رائے چاہیے۔ اس کے بعد سینٹ میں اسی طرح بحث ہوگی، اس کی جغرافیہ کیا ہوگی، اس کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہوگا، اس کا نام کیا ہوگا، اس کی سپیلنگ کیا ہوگی، یہ نیشنل اسمبلی میں بھی سارا ہوگا، سندھی میں کیا، اردو میں کیا، انگلش میں کیا، کیسے آئے گا، کوما کہاں آئے گا، فل اسٹاپ کہاں آئے گا، واٹ ایور جو بھی چیزیں ہوں گی ساری۔ پھر جائے گا صدر مملکت کے پاس، صدر مملکت سے مراد آصف علی زرداری صاحب نہیں ہے، جو بھی صدر اس ٹائم کا ہوگا اس کے پاس جاتا ہے، یعنی کہ صدر پاکستان ایک الگ چیز ہے، آصف علی زرداری صاحب الگ چیز ہے۔ اس وقت وہ ملک کے صدر ہیں، لیکن کبھی وہ جب ظاہر ریٹائر بھی ہوں گے، کبھی ملک سے باہر جاتے ہیں تو چیئرمین سینٹ بھی ہوتے ہیں، اسپیکر نیشنل اسمبلی بھی ہوتے ہیں، اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بھی ہو سکتے ہیں قائم مقام صدر۔ تو اس لیے یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں جو بھی صدر پاکستان اس وقت ہوگا وہ اس کی سگنیچر ہونے کے بعد یہ آئین کا حصہ بنے گا، پھر کورٹوں میں چیلنج ہو، جھگڑے ہوں، روڈوں پہ لوگ آئیں، وہ ایک الگ چیز ہے۔ تو اب اس ساری صورتحال میں ایک تو یہ میں نے قانونی پروسیس بتایا جہاں وکلا ہوں گے، جہاں وہ ایک الگ سائڈ ہوگی، جہاں پر پارلیمنٹیرین اسمبلیوں میں ہوں گے وہ ایک الگ سائڈ ہوگی، اور ایک سائڈ سوشل میڈیا کی ہوگی، اور ایک سائڈ گراؤنڈ پر کارکنان اور عام عوام کی ہوگی۔ اب اس صورتحال میں ظاہری سی بات ہے جو پارٹی صوبوں کی حمایت میں ہوگی تو وہ تگڑی ہونی چاہیے، کارکنان کو ان کی بات مانے ایسی شخصیت ہونی چاہیے۔ اس حوالے سے الطاف حسین کے نام پر دوبارہ سے غور شروع ہو چکا ہے، اور ان پر غور ہو رہا ہے کہ کیا ان کو کوئی رول اس میں دیا جائے، کیا ان سے کوئی خدمات حاصل کی جائیں، کیا ان کی سروسز لی جائیں، اور الطاف حسین صاحب کو کس حد تک انوالو کیا جائے، اور الطاف حسین صاحب سے کیا مدد لی جائے، اس کے بدلے میں ان کا کتنا ریلیف دیا جائے، کیونکہ ریلیف دینے کے حوالے سے بھی کوئی طے شدہ بات نہیں ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ میں جیسے کہہ رہا ہوں کہ آج میں پروگرام کر رہا ہوں کل سے ہیلو شروع ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے، یا سارا کچھ ٹیک اوور ہو جائے گا۔ ابھی اس پر یہ انیشلی باتیں ہیں کہ کیا کیا جا سکتا ہے، کس معاملے میں ان کو ریلیف دیا جا سکتا ہے، کیسے بنایا جا سکتا ہے، کیسے ان کو راضی کیا جا سکتا ہے، یا نہیں کیا جائے تو اس کے بغیر کیسا ہونا چاہیے، کیونکہ فی الوقت جو صورتحال ہے MKM پاکستان کی یا ان کی قیادت کی، کارکنان کی، تو وہ منتشر نظر آتے ہیں۔ اس بات سے تو میری کوئی ڈس ایگری میرا خیال ہے کہ نہیں کرے گا، اگر کوئی کرے تو وہ ضرور کمنٹ باکس میں بتائے کہ کارکنان کیا منتشر ہیں اس وقت۔ MKM پاکستان کی بات کر رہا ہوں اور کسی کی بات نہیں کر رہا، تو وہ وہاں پر لیڈرشپ بھی ہے، کسی ایک سائٹ پر، دوسری سائٹ پر بڑے مسئلے ہیں، ایسے میں وہ اس وقت کسی بڑی تحریک کو یا کسی بڑی عوامی موومنٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہے، اور نہ تو فوری طور پر بھلے اوپر سے آرڈر آ جائے، بھلے یہاں یہ بولے، بھلے وہ بولے، بھلے کوئی بھی بولے، تو اس کے کہنے سے مسئلہ حل نہیں ہوئے گا۔ تو اس کے بعد یہ سارا معاملہ چلے گا آگے، تو اس میں شاید ایسا محسوس کیا جا رہا ہے کہ الطاف حسین صاحب ناگزیر ہیں، الطاف حسین صاحب کی ضرورت پڑے گی، ان کو انگیج کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ کہ کس حد تک انگیج کیا جاتا ہے، کیونکہ اس میں اور بھی بہت سارے آپشنز ہیں، لیکن ان آپشن میں ایک الطاف حسین بھی ہے۔ بعد میں لوگ مجھے گالیاں دیتے ہیں، مجھ پہ غصہ کرتے ہیں کہ آپ نے یہ کہا تھا، دیکھیں میں نے کہا آپشن ہے، اس پر غور ہو رہا ہے اس وقت، اب وہ غور ہو کے یہ فیصلہ ہو کہ نہیں کرنی بات، وہ ایک الگ خبر ہے، لیکن اگر یہ ہوتا ہے کہ بات کرنی ہے، وہ ایک الگ خبر ہے، تو اس میں میرا قصور نہیں ہے۔ مجھے جو ہے غصے کا نشانہ نہ بنایا کریں، میں بڑی پولائٹلی بات کرتا ہوں، آپ نے دیکھا ہے میں نہ تجسس پھیلاتا ہوں، نہ سسپینس پھیلاتا ہوں، نہ بڑی بڑی ہیڈ لائن دیتا ہوں، نہ بڑے بڑی جو ہے نا باتیں کرتا ہوں، نہ بدتمیزیاں کرتا ہوں، حالانکہ مجھے پتہ ہے جو ہماری قوم کا مزاج ہے، اگر میں بدتمیزی سے بات کروں، تو تکار سے، اونچے لہجے میں بات کروں، پچ میری ہائی ہو، تو پھر جو ہے لوگوں کو پسند آیا، ابے تبے کر کے گالیاں دے کر سیاسی مخالفین کو، کسی کی حمایت کھل کے لوں، کسی کی مخالفت میں ان کے گھروں کی باتیں کروں، تو شاید میری ویورشپ، میری ریٹنگ بڑھ جائے، لیکن میرا پیشہ، میری تربیت اور میری نیچر اس چیز کی اجازت نہیں دیتی۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ حقائق کو بیان کروں اور تسلی کے ساتھ بیان کروں،
बेशक कम लोग देखें, बेशक कम लोगों को बात समझ में आए, लेकिन अच्छी तरह बात समझ में आए, वो उसको जो है समझ सकें उसको और यही मेरी कोशिश होती है। आज मैं आप लोगों से ये भी सवाल रख रहा हूँ कि काइंडली ये बताइएगा कि मेरा ये अंदाज़ आपको ठीक लगता है, या बोल्ड अंदाज़ होना चाहिए, जहरियाना अंदाज़ होना चाहिए, या ये धीमा अंदाज़ ठीक है। इस हवाले से ज़रूर मुझे बताइएगा। और भी जो इसके अलावा तनकीद हो, कमेंट्स हो, आपकी राय हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मुझे भी उसका इंतज़ार रहेगा, बाकी लोगों को भी रहेगा। और जिन दोस्तों ने अभी भी हमें फॉलो नहीं किया है, उनसे गुजारिश है कि फॉलो करके घंटी का बटन भी दबा दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।